दोस्तान मोहतरम, आपका अपना यूट्यूब चैनल जुम्बिश आमिर महमूद के साथ आमिर महमूद नक्शबंदी। दोस्तान मोहतरम, आज हमारे साथ शहर दरवेशा मुल्तान की ताई बावकार शख्सियत जनाब पैट्रिक सरफराज गिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपका ताल्लुक़ मसीही बरदरी से है, मगर अमन प्यार आपकी पहचान है। आप बेसिकली केमिकल इंजीनियर भी हैं और एक उस्ताद भी हैं। लासाल स्कूल जो अंग्रेज़ दौर से मुल्तान में कायम हुआ, आप उसमें पढ़ाते भी रहे और आपके बहुत सारे शागिर्द ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ तबका में आप अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं और बड़े बावकार और कामयाब आपके तालिब इल्म, जिनकी आपने सिर्फ तरबियत भी नहीं की, इल्म भी दिया। पैट्रिक साहब का मेरे साथ बड़ा काम है अमन के हवाले से, मोहब्बत अख़ुवत मसलात के हवाले से, बैनुल मज़ाहिब और बैनुल मसालिक। आज मैंने पैट्रिक साहब को जो तकलीफ़ दी है वो इसीलिए दी है ताकि हम इस पर बात कर सकें कि अपने मुल्क को अमन का गहवारा बनाने के लिए हम क्या कुछ कर सकते हैं। अपने अपने मज़हब पर रहते हुए हम मोहब्बत की बात को कैसे आम कर सकते हैं, वतन अज़ीज़ को हम कैसे अमन का गहवारा बना सकते हैं। ज़ाहिर पाकिस्तान बनाने में मसीही बरदरी का भी बड़ा किरदार है, जिसका अक्सर ज़िक्र पैट्रिक सरफराज गिल साहब करते रहते हैं। हमारे भाई हैं, बड़े प्यारे दोस्त हैं। पैट्रिक सरफराज गिल साहब, आपको खुश आमदीद कहूँगा और आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने वक्त दिया मेरे चैनल के लिए। बहुत शुक्रिया। पैट्रिक भाई, आपसे सवाल यही करना है कि पाकिस्तान को कैसे अमन का गहवारा बनाया जा सकता है, जबकि बैनुल अक़वामी साजिशें भी हुआ करती हैं, मगर फिर भी कुछ दिल होते हैं जो प्यार वाले होते हैं, मोहब्बत वाले होते हैं। आप भी ज़ाहिर है वतन परस्त हैं, मैं भी वतन परस्त हूँ। इस हवाले से आप बताएंगे ज़रा प्लीज़। नहायत ही शुक्रगुज़ार हूँ आमिर नक्शबंदी साहब। देखिए, सबसे पहले तो मेरी तरफ से तमाम मुस्लिम बहन भाइयों को रमज़ान की मुबारक हो, क्योंकि आजकल रमज़ान शुरू हुआ है और हमारे रोज़े भी चल रहे हैं। तो सबसे पहले ये जो महीना है, इसमें देखें कि हमें मोहब्बत से, प्यार से और दूसरों की खिदमत से और दूसरों का लिहाज रखना चाहिए। हमें महंगाई को और इसके अलावा जो है दूसरों का ख्याल करते हुए जो कुछ हो सकता है हम उनके लिए करें, और ये बेलौस होना चाहिए बगैर किसी मतलब के। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। जहाँ तक अमन की बात है नक्शबंदी साहब, इसके लिए जब मैं रिटायर हुआ तो मैंने अमन के लिए एक रक्षे के पीछे एक इश्तिहार देखा कि आप इसके मेंबर कैसे बन सकते हैं। तो यकीन जाने, मुझे नक्शबंद कॉलोनी से लेकर 9 नंबर चुंगी तक एक नंबर था, उसके पीछे लिखा हुआ, उसको फॉलो करते करते मैं डॉक्टर गज़फ़र मलिक साहब से और कल्बे आबद से जाकर मिला। ये उनका नंबर था और उसकी पूरा उन्होंने जांच पड़ताल की और फिर उन्होंने कहा कि आपको वेलकम करते हैं। फिर ये सिलसिला 8-9 साल से चल रहा है। तो मैं स्पेशली कौमी यकजहती कौंसल का नहायत मशकूर हूँ, जो कि मुल्तान में स्पेशली अमन के लिए और दूसरी तकरीबात के लिए, वो मजहबी हो, मुहर्रम के सिलसिले में हो, ईद मिलाद हो, क्रिसमस हो, ईस्टर हो, कोई भी ऐसा फंक्शन हो, तो उसमें तमाम मज़ाहिब को, तमाम मसालिक को बुलाते हैं। और ये एक बहुत अच्छा मुल्तान में सेटअप है कि यहाँ पे एक गुलदस्ता है जिसमें तमाम किस्म के रंग फूलों में आ जाते हैं और तमाम किस्म के लोग जो है उसमें शामिल होते हैं। तो यहाँ पे जो आपकी काविश है स्पेशली मुल्तान के अमन के हवाले से, वो बहुत ज़्यादा है। पैट्रिक भाई, बहुत शुक्रिया। आपने अपनी गुफ्तगू में कौमी यकजहती कौंसिल पाकिस्तान का जिक्र किया। इत्तफ़ाक़ ये कि इसकी बुनियाद मेरे वालिद मरहूम हज़रत अलहाज मियाँ महमूद हसन नक्शबंदी साहब ने रखी। उनके इंतकाल के बाद ज़ाहिर बात है वो ज़िम्मेदारी मुझ पर आ गई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप दोस्तों की मोहब्बत और ताउन के साथ इस प्लेटफार्म को चला रहा हूँ। मुल्तान में मोहब्बत का पैगाम आम किया जा रहा है। लेकिन पैट्रिक साहब, आपकी शख्सियत के जितने हवाले बनते हैं हम उस पर सारी गुफ्तगू एक नशिस्त में नहीं कर सकते। यकीनन मुझे इसके लिए आपके साथ बार बार नशिस्तों का एहतमाम करना पड़ेगा और मेरी ये ख्वाहिश है, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि देखने और सुनने वाले भी चाहेंगे कि पैट्रिक सरफराज गिल साहब से हम गुफ्तगू का सिलसिला, उनकी बातें, याददाश्तें, तजर्बात और मुशाहिदात हम तक पहुँचते रहें और इंशाअल्लाह ये ज़िम्मेदारी मैं अदा करता रहूँगा। मुल्तान का जो शहर है, क्योंकि दरवेशों का शहर है, ये औलिया अल्लाह का शहर है, अल्लाह के दोस्त हैं, अल्लाह वाले की पहचान होती है इंसानों से प्यार करना, मोहब्बत करना। ये जो औलिया अल्लाह का प्यार है, यहाँ बसने वाले हर शख्स के मिजाज और सोच में नज़र आता है। आप इसको किस नज़र से देखते हैं? देखिए, मुझे इसका तजर्बा पिछले दिनों में हुआ।
پولینڈ کے جو ہے وہ سفیر یہاں پہ آئے تھے، تو مجھے ان کے ساتھ رہنے کا ایک دن گزارنے کا موقع ملا. تو یقین جانیں میں نے دیکھا کہ وہ مسیحی ہوتے ہوئے وہ جب بھی بہاؤالدین زکریا کے مزار پہ گئے یا دوسرے زیارات پہ گئے تو انہوں نے اپنا دوپٹہ اوڑھا اور مطلب وہاں پہ جو انہوں نے اپنا مدد کرنے کی کوشش کی اپنی طرف سے جو ان سے من برتن. لیکن ملتان میں نے کہوں گا کہ امن کے حوالے سے اور دوسری یکجہتی کے حوالے سے بہت کام ہو رہا ہے. یہاں پہ جو خوشبو ہے وہ پوری پاکستان میں پھیل رہی ہے. یہاں پہ چند ہمارے جو ساتھی ہیں وہ نہ صرف بہت پڑھے لکھے ہیں، اس میں سیاستدان ہیں، اہل قلم والے ہیں، تجارت والے ہیں اور درویش آدمی بھی ہیں. پچھلے دنوں میں آپ کے والد کی ایک ٹی ہاؤس میں برسی کا اہتمام ہوا تھا. تو یہاں پہ محسوس ہوا کہ وہ جو سلسلہ انہوں نے اولیاء کرام کے شہر سے شروع کیا تھا، جس میں انہوں نے اپنے اسلام کے حوالے سے دیے غیر مذاہب کے ساتھ تعلق کے لیے اور ان کو آگے بڑھاتے ہیں اور اس سلسلے کو آپ بڑھا رہے ہیں. تو یہ میں کہوں گا کہ درویش جو ہوتے ہیں ان کا کچھ بھی نہیں ہوتا. وہ سارا کچھ جو ہوتا ہے وہ عوام کا ہوتا ہے. وہ ایک فقیر لوگ ہوتے ہیں. انہوں نے کبھی کوئی لالچ نہیں کیا ہوتا. انہوں نے کبھی کوئی یہ بھی ہے کہ ان کے پاس 2 کرتے ہوں گے تو شاید ایک کرتا وہ دوسرے غریب کو دے دیں گے جس کے پاس نہیں. بہت اچھا بہت اچھا. پیٹرک بھائی بڑی خوبصورت آپ نے اس حوالے سے بات کی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنے اپنے مذہب پر رہتے ہوئے اگر میں مذہبی تعلیمات پر نگاہ دوڑاؤں تو ہر مذہب میں جو تعلیم دی جا رہی ہے وہ محبت اور پیار کی دی جا رہی ہے اور اس میں احترام کی بات کی جا رہی ہے. اگر ہم اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے کوئی اور بہتری آ سکتی ہے؟ دیکھیے جی، اس میں بہت زیادہ بہتری آ سکتی ہے کیونکہ آج کل جیسے عالمی حالات ہیں جس میں چند مفاد پرست لوگ جو ہوتے ہیں، حکومتیں ہوتے ہیں، ان کا اپنا مفاد ہوتا ہے، وہ جو ہے امن کو تباہ کرتے ہیں. ان میں ہم خاص طور پر کشمیر یا جو ہے فلسطین والے اور دیگر جتنی میرے مطلب کہ جو جنہوں پہ ظلم ہو رہا ہے، وہاں پہ بچوں پہ، عورتوں پہ ایسا ظلم ہوتا ہے دیکھ نہیں سکتے. تو اب میں یہی کہوں گا کہ امن کے جتنے بھی دائی ہیں جو کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ کچھ پریکٹیکل کام کریں، نہ صرف اخباری بیان یا جیسے ہم اخباری بیان دے دیتے وہ نہ ہو. اس کی مثال یہ ہے کہ میرا تعلق جس گاؤں سے ہے وہ پاکستان بننے سے تقریباً 40 سال پہلے کا بنا ہوا ہے. بہت اچھے بہت اچھے. تو دیکھیں جب غدر ہوا تھا اور جب ملک میں ابتر صورتحال تھی، ایک دوسرے کو قتل کیا جاتا اور ہجرت کی جا رہی تھی، قافلوں کے اوپر حملے ہو رہے تھے، تو ہمارے چرچ میں تمام مذاہب کے جتنے وہ ہندو بھی تھے، کچھ ہمارے گاؤں میں مسلم بیٹھے ہوئے ہیں، فیملیز وہ آج تک بیٹھے ہوئے ہیں. وہ انہوں نے چرچ میں پناہ لی، عورتوں، بچوں اور دیگر نے جو کمزور تھے، اور باقی نے سب نے ان کی حفاظت کی. بہت اچھے بہت اچھے. پیٹرک بھائی آپ نے چرچ کا ذکر کیا اور مسلمانوں کو وہاں پہ آ کے پناہ لینا، وہ سلسلہ چرچ کی محبت کا تو آج بھی جاری و ساری ہے. رمضان شریف کا مہینہ بالخصوص ہم دیکھتے ہیں ہمارے مسیحی بھائی چرچز میں مسلمانوں کے لیے روزہ افطاری کا اہتمام کرتے ہیں. یہ کتنا بڑا محبت کا پیغام ہے. دوسری بات میں اختلاف نہیں کر رہا، آپ کی بات ہی کو آگے لے کے جا رہا ہوں. یہ جو اخباری بیانات کی بات ہے یہ اپنی جگہ پر ہے، اخبار میں بھی دینا بڑا ضروری ہو جاتا ہے، تشہیر کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. سارے مذاہب کے لوگ ایک جگہ پہ بیٹھے ہوں گے، سارے مسالے کے لوگ اکٹھے بیٹھے ہوں گے، وہ جو گلدستہ بنتا ہے نا جی، وہ عام آدمی تک پہنچنا چاہیے. یہ دیکھنے کے بھی بڑے اثرات ہوتے ہیں. پیٹرک بھائی میں ابھی آپ سے زیادہ چاہتا ہوں لیکن اس گزارش کے ساتھ کہ آپ آئندہ بھی ہمیں وقت دیں گے تاکہ آپ کے تجربات اور مشاہدات اور آپ کے علم سے ہم استفادہ حاصل کر سکیں. عمر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے دعوت دی اور یہ آپ نے کہا کہ نشستیں ہوتے جائے. امن کے لیے جتنا بھی کام ہم کر سکتے ہیں وہ کرنا چاہیے، کیونکہ اسی میں ہمارے ملک کی فلاح ہے، مضبوطی ہے، اور خاص طور پر موجودہ حالات میں ہمیں جتنی امن کی ابھی ضرورت ہے شاید پہلے نہ تھی. شکریہ. بہت شکریہ پیٹرک بھائی. چونکہ طوالت کا ڈر ہوتا ہے، دوست اتنی طویل ویڈیوز دیکھتے نہیں ہیں، اس لیے بائی پارٹس اس کو ہم کرتے رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ ناظرین محترم، بہت شکریہ.